नाउज़ बिल्लाह माज़ अल्लाह, नाउज़ बिल्लाह माज़ अल्लाह। कितना गुमराह करोगे, कितने तुम्हारे झूठ पकड़ूं। तुम्हारी किताबें झूठ से भरी पड़ी हैं, गलाजत से भरी पड़ी हैं। इसको ये सबसे मोतबर किताब कहता है वो है असूल काफ़ी। तो असूल काफ़ी का पोस्टमार्टम कर रहा हूँ मैं काफ़ी दिन से, और आज एक और जो है वही बकौल हसन अल्लाह यारी आपकी खिदमत में लाया हूँ कि जिसमें यानी कि कुरान की आयत को अपनी मर्ज़ी के तौर पे इस्तेमाल करना। तो खैर ये कुलैनी जिसने ये किताब लिखी है, दज्जाल आदमी, ये उसका शेवा है। तो वैसे तो ये कुरान को मानते नहीं है। वैसे जब हसन अल्लाह यारी से बात करो तो वो तो कहता है नाउज़ बिल्लाह माज़ अल्लाह, बकरी वाला कुरान है। तो जब बकरी वाला कुरान है तो तुम फिर रेफरेंसेस इसमें से क्यों देते हो? ये कहते हैं हमारा कुरान तो मौला अली का कुरान है। अगर मौला अली का कुरान है तो कहाँ है? तो ये कहता है हमारे दफातर में पड़ा है, हमारी हर जगह पे पड़ा है, कुरान तो हमारी कारों के अंदर पड़ा हुआ है। तो झूठ के कभी भी पाँव नहीं होते। मैंने देखा कि इसकी आलमोस्ट इन आपकी ही बुक से, शियाओं की बुक से, मैं तकरीबन कोई 30+ वीडियोस जो हैं वो अपलोड कर चुका हूँ, और आप लोगों का झूठा, आप लोगों की गलाजत से भरी हुई किताबें और आप लोगों का झूठा चेहरा जो है वो बेनकाब कर चुका हूँ। तो आज एक और वही बकौल हसन अल्लाह यारी वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह। 11 इमामों के अहादीस जो हैं अगर मोतबर कुतुब में वारिद हैं तो ये अहादीस हुज्जत हैं। ये सब कुरान मजीद की तरह वही है। वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्युन यूहा। ये इन पे अमल करना वाजिब है, उन पे अमल करना वाजिब है, उन पे अमल करना वाजिब है। आपने कहा कि अहले सुन्नत के पास कुरान नहीं है, अहले तशय्युअ के पास कुरान है, ठीक है। अब सवाल मेरा ये आपसे कि अहले तशय्युअ के पास जो कुरान है वो कहाँ है? हर एक के घर में पड़ा है ना, मस्जिद में पड़ा है, घर में पड़ा है, घर में पड़ा है जी, ऑफिस में पड़ा है, गाड़ी में पड़ा है, हर जगह शिया के पास कुरान होता है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अमनतु बिल्लाहि व रसूलिही हुवल अव्वलु वल आखिरु वज़ ज़ाहिरु वल बातिनु व हुवा अला कुल्लि शैइन अलीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मौजूद नाज़रीन, भाइयों बहनों बुज़ुर्गों, अस्सलामु अलैकुम। जैसा कि आप जानते हैं कि मैं दज्जाली फितनों के हवाले से काफ़ी सारी वीडियोस जो हैं वो अपलोड कर चुका हुआ हूँ, और उसमें टॉप सरफ़हरिस्त जो इस दौर का सबसे बड़ा दज्जाली फितना है वो है हसन अल्लाह यारी। तो उसकी भी तकरीबन 65 के नियर अबाउट में वीडियोस अपलोड कर चुका हूँ, और 65 वीडियोस में उसका जो झूठ है और उसका जो झूठा चेहरा है वो बेनकाब कर चुका हूँ। और अल्हम्दुलिल्लाह उसी की किताबों से जिनको वो मोतबर कहता है, जैसे असूल काफ़ी हो गई, तहज़ीबुल अहकाम हो गई, और यहाँ तक नहीं, वो तो ये कहता है कि जो हमारी किताबें हैं नाउज़ बिल्लाह माज़ अल्लाह वो वही का दर्जा रखती हैं। तो जिसको ये सबसे मोतबर किताब कहता है वो है असूल काफ़ी। तो असूल काफ़ी का पोस्टमार्टम कर रहा हूँ मैं काफ़ी दिन से, और आज एक और जो है वही बकौल हसन अल्लाह यारी आपकी खिदमत में लाया हूँ कि जिसमें यानी कि कुरान की आयत को अपनी मर्ज़ी के तौर पे इस्तेमाल करना। तो खैर ये कुलैनी जिसने ये किताब लिखी है, दज्जाल आदमी, ये उसका शेवा है। तो वैसे तो ये कुरान को मानते नहीं है। वैसे जब हसन अल्लाह यारी से बात करो तो वो तो कहता है नाउज़ बिल्लाह माज़ अल्लाह, बकरी वाला कुरान है। तो जब बकरी वाला कुरान है तो तुम फिर रेफरेंसेस इसमें से क्यों देते हो? ये कहते हैं हमारा कुरान तो मौला अली का कुरान है। अगर मौला अली का कुरान है तो कहाँ है? तो ये कहता है हमारे दफातर में पड़ा है, हमारी हर जगह पे पड़ा है, कुरान तो हमारी कारों के अंदर पड़ा हुआ है। तो झूठ के कभी भी पाँव नहीं होते। आपने देखा कि इसकी आलमोस्ट इन आपकी ही बुक से, शियाओं की बुक से, मैं तकरीबन कोई 30+ वीडियोस जो हैं वो अपलोड कर चुका हूँ, और आप लोगों का झूठा, आप लोगों की गलाजत से भरी हुई किताबें और आप लोगों का झूठा चेहरा जो है वो बेनकाब कर चुका हूँ। तो आज एक और वही बकौल हसन अल्लाह यारी असूल काफ़ी से मैं आपके सामने बताने जा रहा हूँ, और ये आपकी स्क्रीन पे अभी आ जाएगा, ठीक है। बुक जो है असूल काफ़ी है, और का जो वो है किताबुल हुज्जत है, और बाब नंबर 26वां है, ठीक है। और इसमें जो इसका उसकी दूसरी रवायत है, और आपके सामने स्क्रीन पे आ रहा होगा, और ये अल हुसैन बिन मोहम्मद अन मुअल्ला बिन मोहम्मद रफ़ा आहू फ़ी कौलिल्लाहि अज़्ज़ वजल फ़बी अय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। अब आप देखें कि ये वो आयत है जिसको तकरीबन बच्चा बच्चा इस आयत के बारे में जानता है कि और तुम मेरी कौन सी नेमतों को छुटलाओगे।
اب آپ دیکھیں کہ اس میں کوئی میرا نہیں خیال کہ کوئی اتنی بڑی راکٹ سائنس ہے جو کہ مطلب میرا جہاں تک خیال ہے کہ کسی کو علیحدہ سے سمجھنی پڑے گی یا اس کو سمجھانی پڑے گی، ٹھیک ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ یہ جو کلینی دجال ہے، میں نے تو آپ سے کہا نا کہ کبھی یہ کہتا ہے کہ شیعہ مذہب کے اندر روزے کے اندر آپ اپنی بیوی سے یا کسی سے بھی پیچھے سے آپ دوبر سے اگر آپ سیکس کر لیں تو وہ جائز ہے، ٹھیک ہے۔ کبھی یہ کہتا ہے کہ جو یعنی کہ غیر مسلم عورت کی شرمگاہ دیکھنا جائز ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ وہ بغیرت انسان ہے جس نے یہ کتاب لکھی ہے، جس کو یہ رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں، اس کو تو اس کے نام کے ساتھ ہونا در فٹے منہ، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ رحمت اللہ علیہ کہتا ہے یہ اس کو، اور آپ یہ دیکھیں کہ اپنی مرضی سے جہاں سے جو اس کا دل کیا اس نے وہ کیا، اور پھر نعوذ باللہ معاذ اللہ قرآن کی آیات کے حساب سے بھی اپنی مرضی سے کبھی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، کبھی حضرت امام جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، تمام سے اس نے اپنی طرف سے منقول کر دی، ٹھیک ہے۔ دیکھیں ہم نہیں کہتے، ہمارا دل نہیں مانتا کہ یہ حضرت امام جعفر یا حضرت علی یا حضرت امام جعفر علیہ السلام نے یہ باتیں کی ہوں گی، لیکن چونکہ آپ کی بک میں ہے، آپ کے امام، اور آپ اس کو کہتے ہیں کہ یہ وحی کا درجہ رکھتی ہے۔ اب آپ اس کا ترجمہ سن لیں، عربی بھی اوپر آ رہی ہے، نیچے ترجمہ بھی آ رہا ہے، آپ دیکھیں پڑھ لیجئے گا کہ مولا بن محمد نے باتوسط سفرہ امام یعنی کہ امام زمانہ سے یا کسی دوسرے امام سے روایت کی ہے کہ آیا فابی ای آلائی ربکما تکذبان، یہ جو آیا ہے، ٹھیک ہے، میں جس نعمت کا ذکر کیا ہے وہ نبی ہیں یا وصی نبی ہیں۔ اب آپ دیکھ لیں سورہ رحمان کو آپ اٹھا کے دیکھ لیں، اللہ تعالیٰ پہلے اپنی اس کے اندر نعمتیں گنوا رہے ہیں، علیحدہ سے بتانے کی ضرورت نہیں ہے، نعمتیں گنوا رہے ہیں اور ساتھ پھر پوچھ رہے ہیں اور تم کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے۔ مجھے زبانی یاد ہے، میں زبانی اس کا ترجمہ آپ کو سنا سکتا ہوں، اس کے اندر کہیں بھی ایسا کوئی ذکر ہی نہیں ہے۔ اور اس کلینی دجال نے اس کے اندر کیا کیا کہ جی وہ نبی ہے یا وصی نبی، یعنی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بات ہو رہی ہے، یا وصی نبی یعنی کہ حضرت علی کے بارے میں بات ہو رہی ہے۔ نعوذ باللہ معاذ اللہ، نعوذ باللہ معاذ اللہ، کتنا گمراہ کرو گے، کتنے تمہارے جھوٹ پکڑوں، تمہاری کتابیں جھوٹ سے بھری پڑی ہیں، غلاظت سے بھری پڑی ہیں، اور کتنا مجھے تو سمجھ نہیں آتی کہ پھر بھی جو نیچے سننے والے یا سمجھنے والے ہیں ان کے، میں ہر دفعہ الفاظ بولتا ہوں سمون بکمون امیون فاہم لا یرجعون، تو یہ وہی والی کہانی ہے، اندھے ہیں، بہرے ہیں، گونگے ہیں، یہ نہیں لوٹنے والے، نیچے پھر گالیاں نکال رہے ہوتے ہو، کچھ تو ہوش کے ناخون لو۔ وہ تمہارا لکھنے والا دجال یعقوب کلینی، اللہ تعالیٰ اس کو دوزخ کے سب سے ایسے درجے میں رکھے کہ جہاں مطلب آگ، مطلب سب سے زیادہ آگ ہو، اور ساتھ ہی حسن اللہ یاری کو بھی، کہ جو تم لوگوں کو گمراہ کر رہا ہے۔ تو میں نے تو کل توسی سے بھی، تمہارا وہ توسی جو ہے جس کو تم لوگ بڑا معتبر کہتے ہو، اس کی بھی میں نے آپ کے سامنے بک سے ایک ریفرنس دیا، ٹھیک ہے۔ تو آپ کی بکوں میں صرف جھوٹ ہے، آپ صحیح مسلم صحیح بخاری کی بات کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ میرا تو پہلے دن سے ہی آپ سے یہ کہنا تھا کہ بھائی دیکھیں کتابوں میں ایرر ہو سکتا ہے، قرآن سے بات کرتے، قرآن سے بات تو تب ہوگی نا جب آپ کا یہ دجالی فتنہ حسن اللہ یاری مانے گا۔ یہ تو کہتا ہے قرآن میں 87% تعریف ہے، میں تو نہیں مانتا اس کو، یہ تو بکری والا قرآن ہے، نعوذ باللہ۔ ہمارا قرآن تو مولا علی کا قرآن ہے، ہمارے آفیسز، ہماری مسجدوں میں پڑھا ہوا ہے، ہر جگہ دیکھا ہے، مسجدیں تک آپ لوگوں کی دیکھی ہیں، کہیں آپ کا قرآن نہیں ملا، سب جھوٹ بکواس۔ اتنی ہی بات کو تحقیق کر لیں گے، یہ کہتا ہے مولا علی کا قرآن جو ہے وہ ہمارے پاس پڑھا ہوا، میں شروع میں ویڈیو چلا دوں گا، اس نے کہا ہے۔ اور اگر آپ کو تحقیقاً مل جائے کہیں سے، اور اگر آپ لوگوں کے پاس ہے، یا اس سے یہ سوال کر لیں گے بھائی تم کہتے ہو تو مولا علی کا قرآن دکھاؤ بھی صحیح، صرف اتنا اس سے سوال کر لیں۔ لیکن آپ لوگوں میں اتنی جرت کہاں ہے، اخلاقی جرت ہونا بھی بڑی بات ہوتی ہے۔ آپ لوگ صرف گالیاں نکال سکتے ہیں، بدتمیزی کر سکتے ہیں، یا شخصیت پرستی جس پہ آپ چل رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ وہی والی بات ہے نا کہ ہمارا امام اندھا ہے، اس کو کچھ نظر نہیں آ رہا، وہ جہاں جہاں چل رہا ہے ہم بھی اس کے پیچھے پیچھے چلیں گے، بھلے وہ گٹر میں گر جائے ہم بھی پیچھے گٹر میں گریں گے۔ تو اللہ عز و جل ہم سب کو، آپ لوگ کے لیے دعا نہیں کر رہا، آپ لوگ تو کیونکہ دعا کے قابل ہی نہیں ہیں، ٹھیک ہے نا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو آپ جیسوں سے، اور آپ جیسوں کے یہ جو عالم حسن اللہ یاری جیسے، اور یہ یعقوب کلینی جیسے دجال جنہوں نے کتابیں لکھی ہیں، ان کے شر سے محفوظ رکھے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔